Once again जी अस्सलाम वालेकुम. Let's say hello to Dr. Samreen Waseem. अस्सलाम वालेकुम. कैसी हैं डॉक्टर साहब आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह. आपको अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक. आपको बहुत ऑड तो नहीं लगता ना कि हम आपको शादी के जो शोज हैं उसके अंदर भी बुला लेते हैं? नहीं बिल्कुल. लेकिन I've got a question, very important question. नुमान आरिफीन जो हैं बहुत शोहरत याफ्ता डिजाइनर हैं. कोर्स ज़ोरीद रज़ा, आप ज़ोरीद को जानती हैं. वेडिंग प्लानिंग के एतबार से इनका नाम बहुत बड़ा है. दिस इज आलिया टीपू, द ग्रेट आलिया टीपू. तो दिस इज डॉक्टर समरीन वसीम. ये उन लोगों चंद लोगों में से हैं जो डायबिटीज पे काम कर रहे हैं. शी इज क्या डायबिटोलॉजिस्ट? यस, कंसल्टेंट. फाइनली आई गॉट इट राइट. फाइनली आई गॉट इट राइट. शादियों में खाने में प्रॉब्लम होता है, बहुत प्रॉब्लम होता है. घर में बच्चे, मेरे जैसे बच्चे जो होते हैं वो अपनी माँ को सिखा के जाते हैं आपने कोई मीठा नहीं लेना है, बिल्कुल करीब भी नहीं जाना है मीठे के, क्योंकि अगर आप मीठे के करीब गई तो मैं आपको देख रहा हूँ प्रॉब्लम हो जाए. और मेरी माँ, मैं दुनिया का वाहिद बच्चा हूँ जिससे मेरी अम्मा सिर्फ एक बात पे डरती हैं. बिकॉज आते जाते मैं उनको देखता हूँ अच्छा मीठा खाया जा रहा है तो फौरन उठा के रख देती हूँ. अच्छा, उन्होंने कभी जिंदगी में मीठा नहीं खाया था. आफ्टर जब उनको जो डायबिटीज हुई है उसके बाद अब पता नहीं क्या हो गया कि वो बहुत ज्यादा मीठा खाने लगी. आई डोंट नो व्हाई. डायबिटीज में वैसे मीठा खाने की अर्ज बढ़ जाती है, लेकिन कोई चीज को मना किया जाता है तो शायद उसकी वजह से. और दूसरी बात है कि शुगर की जब भी आपके अंदर ये डायबिटीज स्टार्ट होगी तो जो खाने वाला है उसको अर्ज ज्यादा होगी मीठे की. अच्छा, एक और बात बहुत अच्छी हुई है शादियों के अंदर कि टाइम की पाबंदी हो गई है. अब जो आप हॉल्स वगैरह लेते हैं या कहीं भी जाते हैं तो एक सर्टेन टाइम होता है. आफ्टर 1 आई थिंक एवरीथिंग शट्स डाउन, तो लोग नॉर्मली वापस आ जाते हैं. आप गवर्नमेंट ऑफ सिंध या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करें कि उन्होंने ये एक्टिविटी करा दी है. वरना लोगों का बस इस वक्त ऐसा चल रहा है कि वो रिश्वत देकर भी जो है वो टाइम को जो है वो लेंथ कराने की. व्हाई, क्यों? मुझे चारों जवाब दीजिए. मैं इसकी वजह बताना चाहती हूँ. इसकी वजह ये है, क्यों जाते हैं? हाँ, लेट क्यों हो नहीं, जाते मगर इसकी वजह है कि देखो मैं इसकी थोड़ी सी वजह बताना चाहूँ क्योंकि हम ये टॉपिक बड़े बहुत ऑफ्टन. अच्छा, मैं अगर ये चाय पीता रहा तो मुझे डायबिटीज हो जाएगी. थैंक यू यार, बहुत शुक्रिया जिसने भी ये चाय बनाई है. इट्स लवली यार, बिल्कुल थैंक यू. चीनी के अंदर आपने चाय की पत्ती डाल दी है. वेरी गुड, थैंक यू. डॉक्टर साहब मौजूद हैं. डायबिटीज शुगर से नहीं होती कभी भी, स्ट्रेस से होती है, जेनेटिक होती है, स्ट्रेस से होती है. नॉट ओनली कॉज ऑफ शुगर. एक चीज शुगर इज नॉट द ओनली कॉज ऑफ डायबिटीज. नहीं, मैंने उल्टा जानबूझ के बोला है. अच्छा, ओके. इसलिए कि हमने ज़ियाबतीज को जब हम कहते हैं ना शुगर, तो शुगर में हम समझते हैं कि सिर्फ शुगर खाने से शुगर होगी. आप समझ रहे हैं? ये वो वाली है कि जो कल आपका एंड ऑफ साइकिल हो गया था. अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके. दिस इज द रिवर्स ऑफ दिस. अच्छा, ओके ओके. तो डायबिटीज सिर्फ शुगर की वजह से नहीं होती, बल्कि जो हम जंक फूड्स लेते हैं, जो हमारी लाइफ स्टाइल में इतना चेंज आ गया है, हम बहुत सेडेंटरी लाइफ स्टाइल करते हैं. हमारे खाने की पाबंदी, औकात में, सब चीजों में जितनी भी तब्दीलियां आ रही हैं वो डायबिटीज के ऊपर असर कर रही है. वो आपके ऊपर असर कर रही है. ओके. कभी हम दाल खाते हैं, कभी हम सब्जी खाते हैं, कभी हम गोश्त खाते हैं. यू नो, एक मेन्यू तो नहीं होता. मुश्किल से गवर्नमेंट ये चीजें दे रही है, ये भी छीन लीजिए आप प्लीज. ये भी ले लीजिए. आप चाह रही हैं कि हम कुछ ना खाएं. कोई बात नहीं, अभी 5 साल और है. आप डराओ नहीं. अच्छा जी, हमारा शो अगर बंद हो गया तो आप जानते हैं इसके कॉजेज क्या होंगे. एनीवे कमिंग बैक टू यू. हम औकात की बात कर रहे थे, उसके बाद हम डायबिटीज पे आएंगे. औकात की बात कर रहे थे, देर क्यों हो जाती है शादियों में? देखो, ऐसा होता है जो लोग जब ऑफिस से घर जाते हैं और उन्हें पता है शादी अटेंड करनी है, तो जब वो ऑफिस से घर जाएंगे एक लंबी चौड़ी ट्रैफिक का जो अजदाहा पूरा एक उसको पार करके जहाद करके घर पहुंचेंगे. तो हर इंसान जब 7 बजे 8 बजे घर पहुंचता है ट्रैफिक को चीरता हुआ, तो वो भी 10-15 मिनट आराम करता है या आधा घंटा आराम करता है. तो एक्चुअली देर सिर्फ औरतों के मेकअप और ज्वेलरी से नहीं होती है, मर्दों का टाइमिंग जो होता है उसकी वजह से भी होती है. आदमी ज्यादा तैयार होने में देर लगाते हैं, औरतें पहले तैयार हो जाती हैं. आदमी तो देर लगाते हैं. मेरे घर में यही होता है. अच्छा साहिर, हो नहीं सकता. नॉट पॉसिबल. आई एम सॉरी, इस बात को आई एम नॉट बाइंग दिस. वो अपने घर तैयार हो रहे थे, वो लास्ट में शावर लेके और परफ्यूम लेगा और मैं तैयार. You know why? I understand now. You know why? मैं बताता हूँ क्यों. मैं बताता हूँ क्यों. Because I know, I've gone through it. I know why. क्योंकि आप कई बार ऐसा होता था, आप तैयार होकर बैठ गए,
اب اس کے بعد آپ بیٹھے ہوئے تو کیا ہوا؟ 1 گھنٹہ گزر گیا, 2 گھنٹے گزر گئے, 3 گھنٹے گزر گئے, کہ آپ کو دوبارہ سے تیار ہونا پڑے گا. اصل میں وجہ یہ ہے کہ خواتین کے تیار ہونے کا جو پیریڈ ہوتا ہے وہ 2.5 گھنٹہ ہوتا ہے, تو لڑکے میں آپ کو بتاتی ہوں, جب مجھے کہیں جانا ہے تو میرا صبح جب میں مارننگ میں اٹھتی ہوں اسی وقت میرا پورا شیڈیول پلان ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر میں اپنے ٹائمنگ کو ڈیوائڈ کرتی ہوں کہ مجھے اتنے بجے تک میک اپ ختم کرنے ہیں, ان بٹوین جو ابھی کلائنٹ نہیں ہے مجھے اپنا بلو ڈرائی کروا لینا ہے, اور میرا جوتا, میرا پرس, میری جویلری جو میں نے پہننی ہے وہ سب پہلے سے کپڑے آئرن ہو کر they're already there. The wedding is at 8:30. Inshallah by 11:30 we'll be there. جی نہیں, ہم پہنچتے ہیں. جتنے بھی ٹی وی پروگرام کے جو اینکرز ہوتے ہیں, ہوسٹ ہوتے ہیں, ان کا کام ہوتا ہے کہ وہ آ کر جو ہے دیکھیں سیاستدان کیسے آگے لڑتے ہیں, تو یہ ہمیں بھی لڑوا دیں گے. وی آر ان سیم پروفیشن, تو ہم لوگ کا کام یہ ہے کہ ذرا ہم نہیں لڑیں گے, we are all connected, we are all connected. اچھا, اصل میں سیاستدان آپ ہیں, خود بخود ان کی طرف بھی ہے, میری طرف بھی ہے, ان کی طرف بھی ہے. نہیں خیر, ایک بات میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں, میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں, میں دونوں کی بات پر, اس بات پہ میں نفی کرتا ہوں. مجھے ایک چیز کا سوال کا جواب دیجیے, اگر جس دن شادی اتوار کے دن ہوتی ہے اس دن بھی لیٹ ہوتا ہے معاملہ؟ ہمیشہ. میں یہ ریزن نہیں ہے آپ تو یہ کہتے ہیں. میں تو آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میں تو اپنے آفس میں میٹنگ کال کرتا ہوں, اپنی ٹیم کی میٹنگ کال کرتا ہوں, 11 بجے ان کو آنے کا بولتا ہوں. سیٹرڈے کو 11 بجے آپ پہنچ سکتے ہیں, 12 بجے آپ پہنچ سکتے ہیں. ہماری میٹنگ پتہ کب شروع ہوتی ہے؟ 2:33. اس میں بھی 3-4 لوگ مسنگ ہوتے ہیں, انہیں کال کرنا پڑتا ہے, ہیلو بھائی خدا کا واسطہ آ جاؤ, تم خدا کا واسطہ آ جاؤ, تم خدا کا واسطہ آ جاؤ. اس کا جواب میں آپ کو, اس کا جواب نیشن کی سائیکی ایسی ہے, کہاں سے نکل گیا شادی لیکن کا؟ ہم لوگ دیکھو, ہم لوگ یہی تو مس کرتے ہیں چیزوں کو. ہم لوگ کا شادی یہ سب چیزیں کنیکٹڈ ہیں, انہیں ایک لمیٹڈ ٹائم دیا جاتا ہے کہ اتنے بجے تک ہمیں یہ ڈیکور چاہیے. اب اٹس یور ہیڈک, مہمان تو آ جائیں گے, انہیں دیا جاتا ہے کہ اس ڈیٹ تک اتنے بجے تک ہمیں کپڑے پک کرنے ہیں گروم کے, یہ تیار. ہمیں دیا جاتا ہے ٹائم کہ اتنے بجے سے فوٹو شوٹ ہوگا. ہمیں نہیں پتا آپ کے پاس 20 دلہن ہے, 10 ہے, 2 ہے, 1 ہے, ہمیں تو اتنے بجے اپنی برائڈ تیار چاہیے, تو ہم سب پورا آپ کو کرتے کون سے ہیں. ٹاسک ملتا ہے شادی پہ؟ نہیں, مجھے تو ان کا ٹاسک شادی کے بعد ہوتا ہے. شادی کے بعد ہوتا ہے. اس کے بعد جب پیشنٹ آتا ہے, اسٹریس ہو رہا ہوتا ہے. پیشنٹ آتا ہے زیادہ کھا کر, میں سمجھتی ہوں کہ اوقات سب کچھ دیر سے پہنچتے ہیں. یہ سب جو ویڈنگ پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے, ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں, وہ گیسٹس کے لیے ہوتی ہیں. گیسٹ آئیں گے تو وہ دیکھیں گے سب. اب وہ لوگوں کا آنے کا ٹائم ہی 10-10:30. جب آپ پہنچتے ہیں اتنی دیر سے تو پھر آپ ظاہر ہے یہ تو سارے ویسے یہ ڈاکٹر صاحبہ صحیح کہہ رہی ہیں, کیونکہ دلہن کی انٹری اتنی مشکل ہو جاتی ہے کہ میں دلہن کی انٹری پہ بھی بات کرنا چاہوں گا. گانے لگتے ہیں, تھیم بنتے ہیں, دلہن کی گرینڈ انٹرنس ہوتی ہے, اور دلہا بیچارہ 2-3 لوگوں کے ساتھ چلا رہا ہوتا ہے. میں نے جو چیز نوٹس کی ہے نا, اصل میں وجہ یہ ہوتا ہے کہ جو باپ ہوتا ہے یا کوئی بھی, وہ اپنے ایونٹ پہ لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے, اور وہ لاکھوں روپے خرچ کرنے کے بعد اس کے لیے بڑے وہ پریشیس قسم کے جو ہے نا وہ 1-1.5-2 گھنٹے ہوتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ یار مہمان جمع ہو جائیں تو پھر ہم تھوڑا سا تصویریں کھنچوا لیں, تھوڑی رونق بن جائے, تو پھر میں کھانا جو ہے نا 11:45 بجے تک میں اسٹارٹ کروں گا, کیونکہ کھانا ناراض سب گھر والوں پہ چلے جاتے ہیں. ناراض سب گھر والوں پہ ہوتے ہیں کہ دیکھو کھانا بھی تک نہیں لگا, یہ نہیں ہوا, وہ نہیں ہوا, بٹ وہ اس کی غلطی نہیں ہوتی. اچھا, اس کے بعد اگر کوئی 4 تم شادی کی کتاب لکھنا, ہم سب لکھے پڑھیں گے, لیکن ایک چھوٹا سا بریک ہے, پہلے ہم بریک لے لیں, اس کے بعد the behaviors of the people who attend the weddings. ایک چھوٹا سا بریک ہے, آپ سے ملتے ہیں, بریک کے بعد جائیے گا کہیں.